क्लास 5 इस्लामियात। आज हम पढ़ेंगे सबक मिराजुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। मिराज वो सफ़र है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमानों की सैर की। आपको जन्नत और जहन्नुम भी दिखाई गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला से मुलाकात का शर्फ भी हासिल हुआ। कुरान मजीद और रवायात के मुताबिक मिराज से मुराद वो सफ़र है जिसमें हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिदुल हराम से मस्जिद अक्सा और फिर आसमानों की सैर की। सफ़र मिराज के दो हिस्से हैं। पहला हिस्सा बैतुल्लाह से मस्जिद अक्सा यानी बैतुल मुक़द्दस तक का सफ़र है जिसे इसरा कहा जाता है, जबकि दूसरा हिस्सा बैतुल मुक़द्दस से अर्श मुअल्ला तक का सफ़र है जिसे मिराज कहते हैं। सफ़र मिराज के दो हिस्से हैं, एक इसरा और दूसरा मिराज। इसरा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल्लाह से मस्जिद अक्सा तक का सफ़र किया और दूसरा बैतुल मुक़द्दस से अर्श मुअल्ला तक का सफ़र है। अर्श मुअल्ला जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला से मुलाकात का शर्फ हासिल हुआ। मिराज के मायनी बुलंदी और इसरा के मायनी चलना या सैर करना है। इरशाद रब्बानी है। तर्जमा: पाक है वो जो एक रात के थोड़े से हिस्से में अपने ख़ास बंदे को मस्जिदुल हराम से मस्जिद अक्सा तक ले गया, जिसके गिरदो पेश में यानी इर्द गिर्द की जगह में हमने बरकतें रखीं ताकि हम उन्हें अपनी कुछ निशानियां दिखाएं। बेशक वो खूब सुनने और खूब देखने वाला है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा अबू तालिब और जोजा हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के इंतकाल के बाद बहुत अफसरदा थे। अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अर्श पर बुलाया ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की निशानियों का मुशाहिदा कर सकें। एक रात हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे थे कि हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल को जमजम के पानी से धोया। फिर जन्नत से लाई गई एक सवारी बुर्राक पेश की गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर सवार होकर बैतुल मुक़द्दस पहुँचे। वहाँ पर मौजूद तमाम अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमामत में नमाज अदा की। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा बुर्राक पर सवार हुए और आसमानों की तरफ सफ़र शुरू किया। आसमानों पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात दरअसल अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम से हुई। पहले आसमान पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, दूसरे आसमान पर हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। तीसरे आसमान पर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम, चौथे आसमान पर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, पांचवें आसमान पर हज़रत हारून अलैहिस्सलाम, छठे आसमान पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और सातवें आसमान पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात हुई। सातवें आसमान पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बैतुल मामूर ज़ाहिर किया गया। बैतुल मामूर सातवें आसमान पर एक और खाना काबा है। बैतुल मामूर ऐन खाना काबा के ऊपर है। हर रोज़ 70,000 फरिश्ते बैतुल मामूर का तवाफ़ करते हैं। जो फरिश्ता एक बार तवाफ़ कर लेता है फिर क़यामत तक उसकी बारी नहीं आएगी। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिदरतुल मुंतहा की जानिब सफ़र शुरू किया। सिदरतुल मुंतहा सातवें आसमान पर बेरी का एक दरख्त है। इस मकाम से आगे फरिश्ते भी नहीं जा सकते। यहाँ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्श मुअल्ला तक का सफ़र अकेले तय किया। अर्श मुअल्ला पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला से मुलाकात का शर्फ हासिल हुआ। इसी मौका पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 5 नमाजों का तोहफ़ा भी अता किया गया। अल्लाह ताला से मुलाकात के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वापसी के रास्ते में जन्नत और जहन्नुम भी दिखाई गईं। अगली सुबह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सफ़र का जिक्र कुफ़ार मक्का से किया तो उन्होंने इसे तस्लीम करने से इनकार कर दिया। कुछ लोग हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के पास आए और कहा कि आपके साहब हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमानों की सैर यानी मिराज का जिक्र कर रहे हैं। इस पर हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने इनसे कहा कि अगर ये अल्फाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से अदा हुए हैं
تو میں اس کی تصدیق کرتا ہوں۔ واقعہ معراج کی تصدیق کی وجہ سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صدیق کا لقب عطا کیا گیا۔ واقعہ معراج ایک بہت بڑا معجزہ ہے، کیونکہ رات کے ایک تھوڑے سے حصے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد الحرام سے مسجد اقصیٰ اور پھر آسمانوں کی سیر کی۔ آپ کو اللہ تعالیٰ سے ملاقات کا شرف بھی حاصل ہوا۔ آپ نے جنت اور جہنم بھی دیکھی۔ لہٰذا اس واقعے سے ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت اور بزرگی کا پتہ چلتا ہے۔ اس واقعے سے ہمیں یہ سبق بھی ملتا ہے کہ وقت کا چلنا اور فاصلوں کا سمٹنا سب اللہ تعالیٰ کی قدرت سے ہے۔ اللہ تعالیٰ جب چاہے وقت کی رفتار کو روک لے اور زمین اور آسمان کے فاصلوں کو اپنی قدرت سے سمیٹ دے۔ ہمیں نمازوں کے تحفے کی قدر کرنی چاہیے اور نماز کو باقاعدگی سے ادا کرنا چاہیے۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اور میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے۔ سبق ہم نے پڑھا، اب اس کی مشق کرتے ہیں۔ درست بیان پر ٹک کا نشان لگائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام انبیاء کرام علیہم السلام کی امامت فرمائی۔ جواب ہے الف، بیت المقدس میں۔ نمبر 2، حضرت جبریل علیہ السلام مقام سے آگے نہ جا سکے۔ جواب ہے سدرۃ المنتہا سے۔ نمبر 3، عرش معلیٰ موجود ہے۔ جواب ہے آسمانوں سے اوپر۔ نمبر 4، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دیا ہے۔ جواب ہے نماز کو۔ نمبر 5، بیت المعمور عین اوپر ہے۔ جواب ہے خانہ کعبہ کے۔ سوال نمبر 2 کالم میں لائیے۔ پہلے آسمان پر حضرت آدم علیہ السلام، دوسرے آسمان پر حضرت یحییٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام، تیسرے آسمان پر حضرت یوسف علیہ السلام، چوتھے آسمان پر حضرت ادریس علیہ السلام، پانچویں آسمان پر حضرت ہارون علیہ السلام، چھٹے آسمان پر حضرت موسیٰ علیہ السلام، ساتویں آسمان پر حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ مختصر جواب لکھیں۔ سوال نمبر 1، سفر معراج سے کیا مراد ہے؟ جواب ہے سفر معراج سے مراد وہ سفر ہے جس میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ اور پھر آسمانوں کی سیر کی۔ سوال نمبر 2، سدرۃ المنتہا کیا ہے؟ جواب ہے سدرۃ المنتہا 7ویں آسمان پر بیری کا ایک درخت ہے۔ سوال نمبر 3، بیت المعمور کون سی جگہ ہے؟ جواب ہے بیت المعمور عین خانہ کعبہ کے اوپر ہے۔ ہر روز 70,000 فرشتے بیت المعمور کا طواف کرتے ہیں۔ سوال نمبر 4، سفر معراج سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ جواب ہے سفر معراج سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ وقت کا چلنا اور فاصلوں کا سمٹنا سب اللہ تعالیٰ کی قدرت سے ہے۔ اللہ تعالیٰ جب چاہے وقت کی رفتار کو روک لے اور زمین و آسمان کے فاصلوں کو اپنی قدرت سے سمیٹ دے۔ تفصیلی جواب لکھیں۔ سوال نمبر 1، معراج النبی کا پس منظر اپنے الفاظ میں لکھیں۔ جواب ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے چچا ابو طالب اور زوجہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے انتقال کے بعد بہت افسردہ تھے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبریل علیہ السلام کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عرش پر بلایا تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کا مشاہدہ کر سکیں۔ سوال نمبر 2، سفر معراج کے بارے میں جاننے کے بعد کفار مکہ کا کیا رد عمل تھا؟ جواب ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب سفر معراج کا ذکر کفار مکہ سے کیا تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یقین نہیں کیا۔ کچھ لوگ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور کہا کہ آپ کے صاحب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آسمانوں کی سیر یعنی معراج کا ذکر کر رہے ہیں۔ اس پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے کہا کہ اگر یہ الفاظ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے ادا ہوئے ہیں تو میں ان کی تصدیق کرتا ہوں۔